अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मुकालमा रज़ी के साथ और मैं आपका मेज़बान रज़ीउद्दीन रज़ी। आप जानते हैं हम हर मरतबा हर हफ्ते इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ़ मेहमानों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं और उनका ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों से ताल्लुक़ होता है। कभी हम सियासत पर बात करते हैं और कभी हम मईशत पर बात करते हैं। आज मेरे पास दो ऐसे मेहमान हैं जो अपने अपने शोबे में इंतहाई महारत रखते हैं। उनमें से एक मेहमान को आप बारहा देख चुके हैं। वो जब भी पाकिस्तान आते हैं, 3 साल पहले मेरी उनके साथ मुलाकात हुई थी, डॉक्टर मोहम्मद शहबाज साहब। तो डॉक्टर शहबाज साहब जो हैं वो हमारा चेहरा हैं पाकिस्तान का, पूरी दुनिया में एक ऐसा चेहरा जो जिससे पाकिस्तान फ़ख्र महसूस करता है। पाकिस्तान का रोशन चेहरा डॉक्टर शहबाज साहब हैं और उनके साथ डॉक्टर सैयदा अज़रा बतूल साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। इकनॉमिक्स इनका शोबा है। डॉक्टर साहब का शोबा भी इकनॉमिक्स भी है और माहौलियात भी है। और डॉक्टर साहिबा जो हैं वो स्कूल ऑफ इकनॉमिक्स बहाउद्दीन ज़िक्री यूनिवर्सिटी से उनका ताल्लुक़ है। प्रोफेसर डॉक्टर अज़रा बतूल साहिबा, हम दोनों से सवालात करेंगे और दोनों से करंट सिचुएशन पर भी बात करेंगे और हमें कौन कौन से मसाइल दरपेश हैं, उनके हल के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो डॉक्टर साहब, आपसे जब भी हमारी मुलाकात होती है, कुछ सीखने को मिलता है हमें, और मुझे ये खुशी होती है कि आप जिस तरह काम करते हैं और जिस तरह आप चीज़ों को देखते हैं। पाकिस्तान में माहौलियात भी आपका शोबा है, इकनॉमिक्स भी आपका शोबा और तालीम, तीनों शोबे आपके हैं। आपके नज़दीक पाकिस्तान को इस वक्त सबसे ज़्यादा किस चीज़ से ख़तरा है? तीनों शोबों में कौन सी चीज़, वैसे तो ओवरऑल डिक्लाइन हम कहते हैं, तीनों शोबों में से किस चीज़ में आपको पहली तवज्जो देनी चाहिए? जी बहुत शुक्रिया साहब। मैं भी जब आपसे मिलता हूँ कुछ ना कुछ नई चीज़ सीख के जाता हूँ। बात यह है कि देखें, पिछले 2.5 से कि हमने ओवरऑल वर्ल्ड अब देखें, दुनिया इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ मूव हुई और उसकी वजह से बेहंगम जो आपकी कंस्ट्रक्शन हाउसिंग सोसाइटी, पाकिस्तान पूरी दुनिया के अंदर अब ये सिलसिला देखने को मिलता है। अब उसमें आप देखें कि जो बीइंग अ पाकिस्तानी, बीइंग अ कंट्री, अब जब ग्लोबल विलेज की बात करते हैं तो ग्लोबल कार्बन मिशंस के अंदर आपका जो कंट्रीब्यूशन है वो मेरे ख्याल में लेस देन 0.1 है, लेस देन 0.1। लेकिन आप देखें क्लाइमेट चेंजेस जो हैं उसके इफेक्ट्स जो हैं वो मैं पाकिस्तान बहुत ज़्यादा उसका इफेक्ट विक्टिम हम ही हैं। तो उसमें मेरे ख्याल में मैं समझता हूँ हमारा अपना भी कसूर है कि हमने वक्त के साथ साथ अपने लाइफ के पैटर्न को चेंज नहीं किया। वक्त के साथ साथ जो दुनिया के अंदर तब्दीलियाँ आ रही हैं, एडवांसमेंट्स आ रही हैं टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से, और बहुत सारी चीज़ें हैं, हमने साथ चलना शायद छोड़ दिया या हम खुद अपने आप को आइसोलेट करके बैठे हुए हैं कि ठीक है दुनिया के अंदर जो हो रहा है उसका हमारे ऊपर क्या इफेक्ट है। तो वो इफेक्ट देखें, अब आपको हर साल जो आपका दर्जा हारारत है उसके अंदर शिद्दत में इजाफा हो रहा है, चाहे गर्मी का सीज़न हो चाहे सर्दी का सीज़न हो। उसके बाद आप देखें उसी इन्वायरमेंट या क्लाइमेटिक चेंजेस जो हैं उसकी वजह आपकी जो ज़री पैदावार फसलों की वो आपकी पहले से कम होना शुरू होंगे। आप आम की प्रोडक्शन देख लें, जो कि आम का एरिया है मुल्तान, तो उसमें देखें कितना ज़्यादा वो अफेक्ट हो रहा है। तो ये तो एक सेक्टर है। अगर हम इसको थोड़ा सा अपनी लाइफ के साथ देखें तो दुनिया के अंदर भरमार पड़ी है रिसर्च की कि क्लाइमेटिक चेंजेस जो आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी को अफेक्ट कर रही हैं, आपकी हेल्थ को अफेक्ट कर रही हैं। आप मुझे बताएंगे जब आपका ह्यूमन रिसोर्स जो है उसकी हेल्थ के इश्यूज़ होंगे तो हम कहाँ उनको एक्सपोर्ट करेंगे, या उस ह्यूमन रिसोर्स से हम क्या फ़ायदा उठाएंगे, या जो उसकी स्किल्स हैं उसको हम कितना यूटिलाइज़ कर सकेंगे। डॉक्टर साहबा, आपका ताल्लुक़ जो है एक माहिर मईशत के तौर पर भी है और आप इकनॉमिक्स को बहुत गहरी नज़र से देखती हैं। जैसे डॉक्टर साहब ने अभी बताया, पाकिस्तान इस वक्त इकनॉमिक क्राइसिस का शिकार है। IMF है, कर्ज़े हैं, महंगाई है, बिजली का टैरिफ है, पेट्रोल है, ये सारा कुछ है। और उसके साथ साथ हम ये देखते हैं कि कारोबारी तबका जो है उसके कारोबार में तो बेहतरी आ रही है, अगरचे वो कहते हैं कि हमारे कारोबार में बेहतरी नहीं आ रही, लेकिन जो मुलाजमत पेशा लोग हैं वो इससे बहुत बुरी तरह इफ़ेक्ट हो रहे हैं। कोई ऐसी सजेशन कि मुलाजमत पेशा लोग क्या करें कि वो अपनी ज़िंदगी को कम अज़ कम सांस लेने के काबिल हो सके? जी, आपने ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन पूछा है। और अगर देखा जाए तो मुलाजमत पेशा शख्स जितना परेशान है
मेरा ख्याल है इकॉनमी में कौन सा बंदा है जो परेशान नहीं है, क्योंकि परचेजिंग पावर को आपकी जो इन्फ्लेशन रेट है वो इरोड कर देती है, वो ईट अप कर देती है। तो जब आप के पास आपकी जो वैल्यू, जो आपने पैसे रखे हुए हैं, उसकी वैल्यू ही कम हो जाएगी, तो आप तो परेशान होंगे कि वो चीज़ मैंने पहले एक ख़रीदनी थी, वो आधी ख़रीदेंगे। तो परचेजिंग पावर तो यही है। तो जो तनख्वाहदार तबका है उसके लिए अगर मैं कहूँ कि जी ये मैं कोई अलादीन का चिराग है, इसको हम करके और मसला हल कर दें, ऐसे नहीं हो सकता। तनख्वाहदार तबका क्योंकि या तो प्राइवेट सेक्टर में काम करता है या पब्लिक सेक्टर में काम करता है, तो यकीनन जो हमारा पब्लिक सेक्टर में जो तबका काम कर रहा है उस, क्योंकि वो गवर्नमेंट के अंडर है या सेमी गवर्नमेंट अदारे जैसे यूनिवर्सिटीज़ है, तो उनके लिए फिर उनके जो ऊपर बैठे हैं लोग अरबाब इख्तियार, उनको चाहिए कि वो उनके बारे में सोचें। वो एक दिन इनका जो बजट है इसके मुताबिक अपने घर का बजट बना के देखें क्या ये बनता है। एक प्रोफेसर है, फर्ज करें 2 लाख रुपए भी कमाता है, उसके 4 बच्चे हैं, वो स्कूलिंग भी है, उसकी घर का खर्चा भी है, बिजली के बिल भी हैं और फ्यूल के अखराजात भी हैं। आप देखें वो इतनी मुश्किल से अपने टारगेट को अचीव करता है कि जैसे कहते हैं ना, मेक बोथ एंड्स मीट वेरी हार्डली। तो ये इस तरह के हालात हैं। तो मैं ये सजेशन ये गवर्नमेंट को देती हूँ कि ये इकोनॉमिक थ्योरी भी ये कहती है कि आपको अटैच करना चाहिए अपने जो सैलरी है, सैलरी क्लास की जो सैलरी फिक्सेशन है, अकॉर्डिंग टू द इन्फ्लेशन रेट राइज उसके मुताबिक होना चाहिए। अगर वो एट पार विद इन्फ्लेशन नहीं होगी बल्कि तो उससे ज़्यादा करनी चाहिए। अब होता ये है कि अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ की वो सैलरी फर्ज कर 30% बढ़ाते, अभी जो बढ़ाई, तो अब उन्होंने टारगेट ये रखा 30% इन्फ्लेशन बढ़ेगी। अब इस वक्त 38% टू 40% वेरी कर रही है, बल्कि अनरजिस्टर्ड शायद इससे ज़्यादा है। तो अब हम इसको पिछला जो इन्फ्लेशन है उसको देख के हम टारगेट नहीं करेंगे, हमने इन्फ्लेशन को एंटिसिपेट करना चाहिए कि वो क्या पिछले सालों की जो एवरेज लेके हम देखें कि वो कितने % बढ़ सकती है। आप क्योंकि पाकिस्तान बहुत डीप क्राइसिस के अंदर है और इस वक्त मेरा ख्याल में तनख्वाह बढ़ाना भी बहुत मुश्किल है, क्योंकि हमारे तो उसमें एक्सचेकर में पैसे ही नहीं हैं, तो IMF के हम इतने हैवी मकरूज़ हैं, तो हमें उनके लिए जो है वो हमें बड़ा मुश्किल है। लेकिन चलें, शुक्र है 30% बढ़ गया, लेकिन उससे कोई हमारी परचेजिंग पावर के ऊपर इजाफा नहीं होगा। डॉक्टर साहब से मैं बात जो डॉक्टर साहब ने अभी भी बात की है इन्फ्लेशन के हवाले से, आप देख रहे हैं कि आप वैसे हमेशा हम कहते हैं कि आप उम्मीद का दामन नहीं छोड़ते और आप कहते हैं कि कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा और निकलना चाहिए। सो आपका क्या ख्याल है कि कोई रास्ता, कोई रोशनी की किरण कहीं नज़र आ रही है? और जी खास तौर पर इन्फ्लेशन और सिचुएशन में। जी उसमें ये है कि मैडम बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि इन्फ्लेशन जो है वो आपका कहते तो नहीं है, अभी तो यही करें कि 32% है, लेकिन इन्फ्लेशन मेरे पास में 50% से ऊपर चला गया है। सैलरी जो 35% का वादा किया था लेकिन 30 बढ़ा दी, तो चूँकि हम वो नोट गिनते हैं, कहते हैं ठीक है पहले से नोट हमारे पास ज़्यादा भाग हैं, अब देखना है कि उसकी जो रियल टर्म में उससे बाएँ को हम कितने कर पा रहे हैं। अब मुझे बताएं, पेट्रोलियम का इन्फ्लेशन आपका सेपरेट है, आपका इलेक्ट्रिसिटी इन्फ्लेशन सेपरेट है, पर मुल्क में फूड शॉर्टेज जो इन्फ्लेशन है वो सेपरेट है, डिमांड पुल कास्ट पुश सारे इन्फ्लेशन पाकिस्तान में प्रवेल करते हैं। अब उसमें देखें, पहली बात तो ये है कि हम अगर इससे निपटना चाहें तो हमारी जो मिस मैनेजमेंट है, जो शुरू से हम बातें कर रहे हैं, कहते गवर्नेंस के ऊपर हमें तवज्जो देनी चाहिए, जो कि हमने अभी तक तवज्जो नहीं दी। हम आते हैं 3 साल 3.5 साल अपना ड्यूरेशन पूरा करते हैं, कहते हैं ठीक है, जो हम आसानियाँ देने की कोशिश करते हैं, धोखे में रखते हैं आवाम को, तो अगली गवर्नमेंट जो वो निपटेगी। अब देखें पिछले 5 साल से यही चीज़ें आपकी हुई। आप पिछले 15 दिनों में 15 से 20 दिनों में तकरीबन 15 रुपये एक और 20 रुपये एक फी लीटर तेल की कीमत में इजाफा हो गया, उसका आप सोचें कॉन्सिक्वेंस क्या होगा। ठीक है, अब चूँकि आप एक एग्रेरियन कंट्री हैं तो कम से कम हमें फूड के अंदर तो सफिशिएंट होना चाहिए। गंदम की बात करें, आप शुगर की बात करें, आप आटे की बात करें, या और जो सो कॉल्ड आपकी जो ज़रूरियाती ज़िंदगी के अशिया हैं, उसमें मैं समझता हूँ कि उम्मीद की किरण यही है। जैसे वो अक्सर मेरी बात आजकल वो हो रही है कि आप सिर्फ आपका ज़री सेक्टर जो है, आप कहते हैं हम ज़री मुल्क हैं, ज़राअत का जो सेक्टर उसके अंदर आप टेक्नोलॉजी लेके आएँ, किसान को एजुकेट आप करें, जो कॉर्पोरेट फार्मिंग पूरी दुनिया के अंदर हो रही है वो आपको भी करनी चाहिए। तो मेरा ख्याल पाकिस्तान पर ईयर 40 से 45 बिलियन US डॉलर्स कमा सकता है। आप देखिए 6 बिलियन डॉलर्स के लिए हमने IMF की सारी कंडीशनैलिटीज मानी, ये सोचे बगैर कि इसका आने वाले दिनों में क्या असर होगा, तो बजाय इसके कि हम उधर तवज्जो दें, हम तवज्जो दें हमारे मुल्क के पोटेंशियल्स हैं उसको हम इस्तेमाल करें। डॉक्टर साहब, आप सैलरीड पर्सन हैं जो हैं,
اور آپ ابھی سیلریڈ پرسنس کی بات ہی کر رہی تھیں. اب کچھ تجاویز جو 2-4 روز سے زیر بحث آ رہی ہیں وہ پینشن کے حوالے سے آ رہی ہیں کہ پینشن کو کس طرح ختم کیا جائے یا اس پر کیسے شرائط عائد کی جائیں اور تنخواہوں میں اضافے کو کس طرح فکس کیا جائے کہ آپ کے جو سالانہ انکریمنٹس ہوتی ہیں انہیں کیسے روکا جائے. اس سچویشن میں سچویشن کس طرف جا رہی ہے ان حالات میں, اس کے بارے میں یہ دس از ویری پیتھیٹک آئی تھنک کہ آپ کا ایک سیلریڈ کلاس طبقہ ایسا ہے جو کہ گورنمنٹ اس کو دبوچ سکتی ہے, یعنی اس کے اوپر پورا کنٹرول رہ سکتی ہے. باقی آپ بڑے بڑے بزنس کلاسز ہیں, وہ جو آپ کے پاس انڈسٹریلسٹ ہیں, جو بڑے بڑے ایگریرینس ہیں, ان سے پیسے نہیں لیے جا سکتے, کیا ان سے پیسے نکلوائیں. آپ جتنے فرض کریں ہمیں 10 ملین اگر ٹیکس پیئر ہیں تو اس میں 9 ملین سیلریڈ کلاس ہیں. تو آپ دیکھیں کہ آپ 90% جو پیسہ کما رہے ہیں وہ سیلریڈ کلاس سے ہی لے رہے ہیں, یعنی فکس انکم والوں سے لے رہے ہیں. تو اگر 9 ملین اگر یہ انڈسٹریلسٹ کلاس ہوتی اور ساتھ ہی جو بزنس کلاس ہوتی اور ایگریرینس ہوتے تو ہماری فیٹ کہاں جا پہنچتی. تو کیونکہ ان کے کنٹرول میں کوئی چیزیں نہیں آ رہی تو اس لیے کنٹرول اب خود ہی گورنمنٹ ہمیں سیلری دیتی ہے, خود ہی اس میں سے کاٹ سکتی ہے. سو وی کین ناٹ ہائیڈ اوور سیلری. یا اب میں ایک لیکچر بھی دوں گی نا, میرے پاس 5,000 ہے 10,000 اس پہ بھی ٹیکس کٹ جاتا ہے. تو بتائیں کہ ایک سیلری کلاس جو ہے وہ تو انہوں نے اپنے رکھ کے آپ کو واپس کر دیے. ابھی بھی جو ہماری جو سیلری بڑھے گی اس کے اوپر بھی ٹیکسیشن بڑھ جائے گا, جیسے آپ کی لمٹ بڑھتی ہے نا, سیلنگ بڑھتی ہے تو پھر ساتھ ہی اس کے اوپر ٹیکس بھی بڑھتا ہے. تو آپ یہ سب سے بری چیز جو میں سمجھتی ہوں کہ سیلریڈ کلاس ٹوتھ پیسٹ پہ بھی ٹیکس دے رہی ہے, سوپ پہ بھی ٹیکس دے رہی ہے, انڈرسٹینڈ, انڈسٹری سے بنی ہوئی ہر چیز پہ ٹیکس دے رہی ہے انڈائریکٹ. پھر ہم سیلری پہ بھی ٹیکس دے رہے ہیں. تو آپ کی وہی سیلری ٹیکس کٹ کے پھر دوبارہ آپ ٹیکس کے اوپر ٹیکس. تو یہ جو ایڈیشنل ٹیکس ہم دے رہے ہیں یہ تو میرا خیال اس سے تو جان چھڑانی چاہیے. ایک تو یہ, دوسرا یہ کہ جو سیلریڈ کلاس ہے ان کے لیے جو ہے وہ ہمیں پیکج, کیا IMF کے ساتھ جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی آپ پیسہ دیں ہمیں. تو ان کے پاس پیسہ جب دینے کے لیے نہیں ہے تو پھر کیا کرتے ہیں کہ یہاں سے ہم کیونکہ انڈائریکٹ ٹیکس لگا دیا تو پیسہ آ جائے گا. کسی نے انکم ٹیکس تو دینا نہیں ہے صحیح, نہ ہی بتانا ہے. تو اس لیے سیلریڈ کلاس جو ہے نا وہ ان کا مین ٹارگیٹ ہوتی ہے اور اسی سے ہی وہ پیسہ جو ہے وہ سک کر کے وہ IMF کو دے رہے ہیں. جو ابھی آپ نے بات کی ہے کہ آپ کو پینشن نہیں ملے گی, آپ کو اس کے اوپر گریجویٹی ملتی تھی وہ نہیں ملے گی, تو آپ کا جو لمسم اماؤنٹ ملتی تھی ریٹائرمنٹ پہ اس کو اتنا کم کر دیا ہے, 50% سے بھی کم رہے گی, بلکہ 25% پہ آ گئی ہے. تو ایک بندہ جو ساری زندگی کہتا ہے, خواب دیکھتا ہے کہ میں نے گھر بنانا ہے, میں نے بچوں کی شادیاں کرنی ہیں, میں نے بچوں کی ایجوکیشن پہ خرچ کرنا ہے, تو وہ کیا کرے گا؟ وہ جب اسے 25% ملے گا تو اس کے سارے خواب, ساری کے ساری جو اس کی بلڈنگ ہے وہ دھڑام سے نیچے گر جائے گی. تو یہ بہت بڑا, میرا خیال میں یہ بہت بڑا انجسٹس ہے کہ آپ کو وہ جو ریٹائرمنٹ پہ پیسہ ملتا ہے وہ بھی آپ کو کم ملے. تو میرے خیال میں گورنمنٹ سے ہماری یہی ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی اس کو آپ ذرا دیکھیں کہ سیلریڈ کلاس کے اوپر کوئی. ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی ہے اسی میں سے ایک سوال بنتا ہے کہ ٹیکس نیٹ ہم وسیع کرنا چاہتے ہیں اور ٹیکس نیٹ ہمارا وسیع نہیں ہو رہا, اور جو لوگ جس طرح بھی ٹیکس کو چوری کرنا چاہتے ہیں, جب کوئی ایسی تجاویز یا ایسے آپ نے دنیا بھر میں دیکھا, اس میں کس انداز میں اس ٹیکس نیٹ کو وسیع کیا جا سکتا ہے اور کیسے لوگوں کو ٹیکس کے دائرے میں لایا جا سکتا ہے, یہ میرا آپ سے سوال ہے, لیکن میں اس کا جواب آپ سے وقفے کے بعد دیتا ہوں. سو ناظرین اکرام, ہم ایک وقفے پر چلتے ہیں. وقفے کے بعد ڈاکٹر شہباز صاحب سے اسی سوال کا جواب لیں گے. میرے ساتھ رہیے این نیوز مکالمہ رضی کے ساتھ. ناظرین ویلکم بیک. مکالمہ رضی کے ساتھ بہت دلچسپ گفتگو جاری ہے, اور وقفے پہ جانے سے پہلے ہم نے ڈاکٹر صاحب سے سوال کیا تھا
کہ ٹیکس نیٹ کو کیسے وسیع کیا جا سکتا ہے؟ تو ڈاکٹر شہباز صاحب سے اس کا جواب حاصل کریں۔ جی بہت شکریہ رضی بھائی۔ دیکھیں پوری دنیا میں کیا ہو رہا ہے کہ جو ڈائریکٹ ٹیکسز ہوتے ہیں اس کی پرسنٹیج زیادہ ہوتی ہے، انڈائریکٹ ٹیکسز کی پرسنٹیج کم ہوتی ہے۔ پاکستان دنیا کا بہت ملک ہے جہاں انڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں اس کی پرسنٹیج زیادہ ہے، ڈائریکٹ کی کم ہے۔ تو اس کے لیے جیسے یہ بھی کوئی نئی بات نہیں، بڑی پرانی جو گورنمنٹس ہیں ان کو یہ ٹارگٹ دیا جا رہا ہے کہ ٹیکس نیٹ جو ہے وہ بڑھائیں تاکہ جتنے زیادہ یوزر جو ٹیکس کے اندر آئیں گے تو اتنا اماؤنٹ زیادہ اکٹھا ہوگا۔ لیکن اس میں چونکہ ہمیں ریفارمس لے کے آنے کی ضرورت ہے اس شعبہ کے اندر، ہم شاید اس طرف جانا نہیں چاہ رہے، حالانکہ IMF بھی کہہ رہا ہے کہ آپ ٹیکس نیٹ بڑھائیں، آپ جو اکنامک ریفارمز ہیں وہ امپلیمنٹ کریں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی اکانومی جو ڈاکومنٹڈ ہو پوری کی پوری۔ اور پاکستان میں ابھی جو ایسٹیمیٹس ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ 25 سے 30% آپ کی شیڈو اکانومی، آل دو وہ شیڈو اکانومی جو کسی حد تک بلیسنگ بھی ہے، لیکن دنیا کے اندر جب ڈاکومنٹیشن کی طرف توجہ دی جا رہی ہے، میرے خیال میں ہمیں بھی وہ توجہ دینی چاہیے۔ تو وہ ایک جو انڈاکومنٹڈ اکانومی ہے میرے خیال میں وہ ایک پریشانی ہے آپ کے لیے کہ وہ جو ٹیکس نیٹ ہے وہ آپ کا بڑھنے نہیں دے رہی، اور اس میں میرے خیال میں جو پولیٹیکل ول ہے وہ بھی شامل ہے کہ شاید ہم نہیں چاہ رہے کہ وہ بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ جو ہیں، یہ بڑے بڑے ایگریرین جو لینڈ لارڈز ہیں ان کو شاید اس میں لے کے آئیں، کیونکہ وجہ یہ ہے کہ اگر ہم یہ کریں گے تو کل کو ہم نے الیکٹیبل جو ہے ان کو بھی چوز کرنا ہے۔ ڈاکٹر صاحب اسی میں آپ سے ہی میں سوال اب کر رہا ہوں، میں نے اس میں ایک پبلک کا رول بھی ہوتا ہے۔ پبلک کا رول یہ ہے کہ پبلک کیسے، میں ٹیکس پیئر ہوں اور میں کہیں خریداری کے لیے جاتا ہوں اور میں کہتا ہوں کہ میں نے اپنے کارڈ سے پیمنٹ کرنی، جس پر وہ رجسٹ کرتے ہیں عموماً، اور وہ کہتے ہیں نہیں جی اس پر تو ہم اتنے % ہم جو ہے نا آپ سے ہم پر خرچہ آ جائے، ہم پر آ جائے گا۔ ہم ان کے ساتھ اگر کمپرومائز کر لیتے ہیں تو پھر تو کچھ نہیں ہوا۔ ارے وجہ نہیں، وہ کیش مانگتے ہیں، کیش اکانومی جو ہے وہ ٹیکس کے پوائنٹ میں کہیں کاؤنٹیبل نہیں ہوتی نا۔ ہاں جی، تو اس میں ہمارا رول ڈاکٹر صاحبہ اب یہ ہے کہ میرا تو یہ رول ہوتا ہے کہ میں اسے کہتا ہوں کہ میں آپ سے چیز نہیں خریدتا، That's good. میں کسی اس جگہ سے ہی لوں گا جو میرے کارڈ پر مجھے میرے سے لے گا، کیونکہ میں کیش لے کر آیا ہی نہیں ہوں۔ اس میں جو ہے جب رجسٹنس ہو رہی ہوتی ہے، اس میں خواتین کا رول ایک سب سے اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ بہت ساری جگہوں پر شاپنگ کے لیے خواتین نے ساتھ جانا ہوتا ہے۔ کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ خواتین کا رول آپ کس سینس پہ کہتے ہیں کہ خواتین جو ہے وہ انہیں موٹیویٹ؟ دیکھیں خواتین شاپنگ جب کر رہی ہوتی ہیں، کئی دفعہ تو خواتین خود بھی کر رہی ہوتی ہیں نا اپنی چیزیں، اور وہ دکانداروں کے ساتھ خود وہ ہمیں کئی دفعہ وہ کمپرومائز کرتی بھی نظر آ رہی ہوتی ہیں۔ میرا یہ خیال ہے کہ آپ اس بارے میں as far as my own case is concerned، کیونکہ ہم بھی خواتین آپ کو پتہ ہے پوری انڈسٹریز پاکستان کی تو چلا رہی ہیں، فیشن انڈسٹری، تو ہم بھی شاپنگ کرتے ہیں، بٹ اٹ نیور ہیپنڈ ود می کہ کسی نے مجھ سے کہا ہو کہ آپ نے کارڈ پہ پیمنٹ نہیں کر رہی، نیور۔ ٹھیک ہے، وی آر ویری فریکوینٹ شاپرز جسے کہتے ہیں، تو لیکن یہ کہ مجھے کبھی کسی نے کہا نہیں ہے، مجھے نظر نہیں آیا کہ کوئی خاتون یہ کہہ رہی ہو۔ تو بلکہ اگر آپ ریسٹورنٹس پہ چلے جائیں تو وہاں پہ کیونکہ ہم نے GST اور سے وہ ہم ایکسائز ڈیوٹی دیتے ہیں، تو وہاں پر تو وہ بلکہ کارڈ پہ پریفر کرتے ہیں کہ آپ کارڈ پہ دیں تو زیادہ بہتر ہے، اس پہ 15% 10% آپ کو ڈسکاؤنٹ ہو جاتا ہے۔ سو آئی تھنک کہ ڈاکومنٹیشن اس حد تک ٹھیک ہے کہ لوگ پریفر کرتے ہیں کارڈ پہ، یہ میرے علم میں کبھی بھی نہیں آیا۔ اگر میرے علم میں آئے تو خواتین اگر یہ کہتی ہیں تو ان کو کیا فائدہ ہوگا؟ مجھے یہ بتائیں کہ خواتین اگر کارڈ کے بغیر کیش پیمنٹ کرتی ہیں تو کیا وہ انہیں کوئی اس میں کوئی رعایت کریں گے ریٹس کے اندر؟ یہ نہیں میرا خیال ہے۔ نہیں وہ میڈم ٹھیک کہہ رہی ہیں، کیونکہ یہ پروموشنز ہوتی ہیں، کچھ جب فوڈ سینٹر پہ جاتے ہیں تو وہ کہہ رہی ٹھیک ہے کہ کارڈ سے کریں کیونکہ ہم لنک ہیں فلاں بینک کے ساتھ، اس میں آپ کو ڈسکاؤنٹ ہم دیا جائے گا۔ پچھلے ہفتے میرا ایک ایکسپیرینس ہوا، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈسکلوز دا نیم، تو میں نے ان سے کہا جو کسی ہم کلینک پہ تھے تو وہ جب انہوں نے بتایا یہ ہمارا پیکج ہے، تو میں نے کہا ٹھیک ہے میں آپ کو کارڈ سے پیمنٹ کر دیتا ہوں۔ تو کہتے ہیں جی ہم اس پر 5% ٹیکس کاٹیں گے۔ میں کہا یار وہ میں نے تو کہیں یہ نہیں سنا کہ اگر آپ پلاسٹک ٹرانزیکشن پلاسٹک منی سے آپ ٹرانزیکشن کر رہے ہیں تو اس پر 5%۔ اے جی وہ ایسے ہے کہ ہم اگر اپنے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے لیں گے تو ہم سے گورنمنٹ پوچھے گا آپ نے کیا پرچیز کیا۔ میں کہا جب ان کو بتائیں کہ فلاں کلائنٹ تھا اس کو ہم نے سروس بیچی ہیں اپنی، تو ہمارا پڑھا لکھا طبقہ 5 وقت کا نمازی طبقہ، میری بات سمجھ گئے آپ ٹھیک ہے، وہ بھی یہ نہیں چاہتا کہ ہم ٹیکس گورنمنٹ کو پے کریں۔ تو جہاں تک پبلک کا رول ہے میرے خیال میں وہ رول صحیح ادا نہیں ہو رہا۔ وجہ یہ ہے کہ ہم شاید جو اکانومی کی فلاح بہبود ہے یا اکانومی کے اندر میرا اپنا کنٹریبیوشن یا آپ کا کنٹریبیوشن ہے، وہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم یہ تو کہتے ہیں کہ پاکستان نے ہمیں کیا دیا، کبھی ہم نے یہ سوچا کہ اس ملک کو ہم نے کیا دیا ہے؟
That's it. تو اونرشپ جو ہے وہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. وہ میں پہلے اب ہماری ایک بات ہو رہی تھی وہ انفارمل کہ چائنا میں لوگ رہتے ہیں, چائنا کی بات کرتے ہیں, بالکل صحیح, اور وہ چائنیز اکانومی کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں. ہم پاکستان میں رہتے ہیں, پاکستان کی بات نہیں کرتے. جو خامیاں پاکستان کی وہ ہر بندہ اپنا حق سمجھتا ہے کہ ہم اس کو ڈسکس کریں, لیکن جب کنٹریبیوشن کی بات آتی ہے تو پھر آپ کہتے ہیں جی وہ سوچیں گے اس کے اوپر. ڈاکٹر صاحب آپ کے یہی سبجیکٹ پر آتا ہوں, اور وہ ماحولیات ہے, اور وہ جو چیزیں تبدیل ہوئی ہیں جس انداز میں, اس میں آپ دیکھیں کہ ہماری فصلوں کا پیٹرن بھی تبدیل ہو رہا ہے. کچھ فصلیں ایسی ہیں جو منافع بخش ہو گئی ہیں, کچھ ایسی ہیں جو کپاس سمیت ختم ہو گئی ہیں, انہیں ان کی دیکھ بھال نہیں کرنا ممکن نہیں رہا. کچھ ہمارے پاس پیسٹیسائڈس کے ایشوز آ گئے جس کی وجہ سے کاشتکار جو ہیں ان کی ہماری جو فصلیں بھی جو ہیں وہ پیسٹیسائڈس کی عادی ہو گئیں, اور ان کی وہ رجسٹرس جو تھی دوائیوں کی وہ بھی ختم ہو گئی. اس حوالے سے آپ کی رائے لینا چاہوں. اب میں پیرس میں تھا, میرے خیال میں 2016 کے بعد وہاں ایک کانفرنس ہوئی تھی. اس میں چونکہ ہم تو ابھی کلائمیٹ ایشوز کے اوپر آ رہے ہیں, تو وہ میں نے پروفیسر دیکھ ابھی ماشاء اللہ بہت اچھا جرنل آیا انرجی کے اندر, انرجی اکنامکس, اس کے ایڈیٹر ہیں پروفیسر ڈاکٹر ریچرڈ ٹول. تو ہم نے ان سے ویسے کویشچن کر دیا کہ ہمارے ہاں یہ سچویشن جو بھی بتا رہے ہیں, تو کہتے ہیں آپ کو نا فصلوں کا جو ہے نا وہ کلٹیویشن پیٹرن وہ چینج کرنا چاہیے, آپ کو فصلوں کا پیٹرن چینج کرنا چاہیے. تو میں حیران پریشان میں کہ یار یہ کس طرح کا سوال بتا رہا ہے کہ یہ از گوئنگ ٹو چینج دا نیچر. مجھے اس کا وہ جواب جو اس کی مجھے اب سمجھ آ رہی ہے کہ آپ کو کارپوریٹ فارمنگ جو اس کے اوپر چلنا چاہیے تھا, ہم نہیں گئے. ہمیں ایگریکلچر سیکٹر کے اندر ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا چاہیے تھا, ہم نے نہیں کیا. ہمیں اپنے کسانوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے تھا, ہم نے نہیں کیا. اور اس کا آپ رزلٹ دیکھ لیں کہ آپ کا ایگریکلچر سیکٹر جو ہے جس کے اوپر 44% کہتے ہیں ہمارا امپلائمنٹ یہ سیکٹر جنریٹ کرتا ہے, وہی سیکٹر آپ کا بیٹھ گیا. اور آنے والے دنوں میں مڈل مین کی وجہ سے نقصان ہوا. اور ہم نے ابھی تک اپنا جو کسان ہے اس کو مارکیٹ کے ساتھ انٹیگریٹ نہیں کیا, اٹیچ نہیں کیا ہم نے. وہ مڈل مین ہمارا ہر جگہ کام کر رہا ہے, چاہے وہ پولیٹکس ہو, چاہے وہ انڈسٹری ہو, چاہے ایون ایگریکلچر ہو. ڈاکٹر صاحبہ کچھ چیزیں ایسی ہیں ہمارے ہاں معیشت کے حوالے سے اگر ہم بات کریں, وہ ڈائریکٹ ہماری زندگیوں پر اثرات مرتب کر رہی ہوتی ہیں, اور ایز اے نیشن ہم چیزوں سے دستبردار نہیں ہو رہے ہوتے. مارکیٹ کی اور اکانومی کی تو بات تو یہی ہے کہ آپ جس ڈیمانڈ سپلائی کا مسئلہ ہے, سو ہم اگر کچھ چیزوں پہ جیسے ہم دنیا بھر میں دیکھتے ہیں کہ اگر کہیں چینی کا بحران آیا تو انہوں نے چینی کا استعمال کر دیا, اگر کہیں مرغی کا بحران آیا مہنگی ہوئی تو انہوں نے مرغی کا استعمال. ہمارے ہاں یہ نہیں اڈاپٹ ہو سکا, اس کی بنیادی وجہ آپ کے نزدیک کیا ہے؟ جی یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے. میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ پروڈیوسرز جو ہیں وہ اپنی کوئی نہ کوئی کولیبوریشن کر لیتے ہیں اور سمجھ لیتے ہیں کہ ہمیں رزسٹ کیسے کرنا ہے. تو بائرز کیونکہ انڈیویجولز ہوتے ہیں, اور وہ آپ دیکھیں ہمارے پاس 3 طرح کے طبقے ہیں نا, ایک امیر طبقہ ہے, مڈل کلاس ہے, پھر لوور کلاس ہے. جو مڈل کلاس ہے اور لوور کلاس ہے ان کے لیے تو مسائل ہیں مہنگائی کی. جو اپر کلاس ہے, اصل مہنگائی کرنے والے تو یہی لوگ ہیں نا, تو یہ جب ہر چیز خرید لیں گے تو چیزیں تو ان کی بک جائیں گی, میجورٹی تو لے لے گی. جو لینے والے تھے جسے کہتے ہیں اسکیم کرتے ہیں وہ بائرز ہیں, ساری اسکیمنگ تو ہو جاتی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو لوور اور مڈل کلاس ہے یہ تو بہت مشکل سے چیزیں خریدتے ہیں, ہارڈلی تھوڑی سی چیزیں خریدتے ہیں. مثلاً ایک شخص ہے, اس نے ایک پیاز لینا ہے ہانڈی پکانے کے لیے, تو وہ 5 کلو نہیں لے گا, 1 کلو لے لے گا, آدھا کلو لے لے گا, اسے ہانڈی تو پکانی ہے نا. تو ہاؤ کین ہی رزسٹ. میں تو عینی شاہد ہوں ایک پرچون کی دکان کا کہ وہاں محنت کش لوگ جاتے تھے, اور وہ ایسے تھے کہ وہ کہتے تھے کہ مجھے 5 روپے کی فلاں چیز دے دیں, 10 روپے کی فلاں چیز دے دیں, 50 روپے کی فلاں چیز دے دیں, تھوڑا سا گھی دے دیں. وہ اس طرح چیزیں لے کے جاتے تھے, یعنی آج کی چیز لے کے جا رہے ہیں. اور کچھ ایسے تھے جو کہتے تھے آج ہماری دیہڑی نہیں لگی, آج ہمیں ادھار دے دو. آپ دیکھیں یہ آپ کا میٹرو اسٹور ہے. میڈم آپ کی ساری بات کاٹ رہا ہوں, یہ اس میں پرچیزنگ پر دوسرے جو آپ بات کریں کہ ہم ایٹیٹیوڈ کو چینج نہیں کرتے. میں آپ کو ایگزامپل سے, اپنے گھر کی میری والدہ صاحب کو شوگر ہے, اور میری 100% کوشش ہوتی ہے کہ میں ان کو چینی کا استعمال جتنا کم سے کم کرنے دوں اتنا ہی اچھا ہے. اب انہوں نے کیا کہ میں نے کہا کہ ایسا کریں کہ
मैंने 5-5 किलो शक्कर के 5-4 पैकेटों को ला के दे दिए कि आपने इसका इस्तेमाल करना है, ठीक है जी, चलो कम से कम ये चीनी से ज़्यादा नुकसानदेह नहीं है। और जो ही उन्होंने देखा कि और जो ही उन्होंने देखा कि 2 किलो शक्कर रह गई, एकदम से उन्होंने 100 किलो चीनी का जो है ना वो तोड़ा करके अंदर ला के रख दिया। तो असल में बेसिकली जो रवैया होता है आपका वो चेंज होने में टाइम लेता है। अब हमें ये होता है कोई चीज़ हम कहते हैं यार फटाफट चूंकि चीज़ शार्ट होगी तो इकट्ठा करके रख लो, पता नहीं कल को मिले या ना मिले, अनसर्टेनिटी इतनी ज्यादा ना। तो बेसिकली वो जो आप देखें जो आपका रवैया होता है, आप अगर आप देखें अफगानिस्तान में जब जंग लगी तो वो जो मिनिस्टर उस एरिया के लैंडलॉर्ड थे, जब वो पेशावर में आके उन्होंने बसना शुरू किया तो चंद साल वो ऐसे ही ज्यूम करते कि जैसे हम यहाँ पे भी उसी तरह इंडस्ट्रीज हैं, उसी तरह हम वो वजीर हैं, तो उनका शाना अंदाज था। लेकिन विद द पैस ऑफ टाइम उन्होंने अपना जो कंजम्पशन पैटर्न था वो चेंज किया। तो इसमें मेरे ख्याल में चेंज जो है ना वो आने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो एजुकेशन है। आप को लोगों को एजुकेट करें कि अगर मुल्क को ज़रूरत है कि आप तेल का इस्तेमाल कम करें तो लोग इस्तेमाल कम करें, लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि आपके अपने अंदर आप हुकाम बाला से आप ताल्लुक़ रखते हैं तो आपके कौल और फेल के अंदर तजाद नहीं होना चाहिए। हमारा मिनिस्टर, हमारा जो हुक्मरान है वो कहता कुछ है और करता कुछ है, इसलिए मेरे हमें लोग जो है उन बातों की तरह सीरियस लेते नहीं हैं। डॉक्टर साहब, हम इंटरिम पीरियड से गुजर रहे हैं जी जी जी, और इंटरिम पीरियड में इंटरिम फैसले हो रहे हैं, आर्जी बुनियादों पर चीज़ों को चलाया जा रहा है। आप इस सिचुएशन को कैसे देख रही हैं? इसमें लॉन्ग टर्म पॉलिसी तो कोई नहीं हमें बनती दिखाई दे रही, तो ये अनसर्टेनिटी जो है ये मुस्तकबिल में जाकर क्या असर? जी, आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन पूछा है, क्योंकि एक तो शॉर्ट टर्म पॉलिसीज होती है, एक लॉन्ग टर्म पॉलिसीज होती है। शॉर्ट टर्म पॉलिसीज आर नॉट द सोल्यूशन टू द प्रॉब्लम। बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक जख्म है, उस पर आप मरहम लगा दें और एंटीबायोटिक ना दें। तो अगर आपने ये कहा जी डंग टपाओ वाला मसला ही है तो हमने ये काम करना है, थोड़ा सा कर लिया, लेकिन उसका खमियाजा जो है वो हमारी आइंदा नस्लें भुगतती हैं, जिसे हम कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट। आज फर्ज करें गवर्नमेंट हमारे पे टैक्स नहीं लगाती, मैं एक मिसाल देती हूँ, नहीं लगाती तो कर्जे ले लेती है, तो फिर सवाल ये पैदा होता है ये कर्जे वापस कहाँ से आएंगे? द अल्टीमेट सोल्यूशन टू द प्रॉब्लम इज नॉट द डेट, कर्जा नहीं है, इसका सोल्यूशन क्या है? टैक्सेशन। तो हमें वो काम नहीं करना चाहिए जो हमारी जो करंट जनरेशन है वो तो फ़ायदा उठाए, लेकिन फ्यूचर जनरेशन के लिए हम कुछ ना बचा सकें। तो ये जो इंटरम टाइम में आप बात कर रहे हैं ना, ये हम करंट जनरेशन के लिए थोड़ी बहुत आसानी पैदा कर देंगे, क्योंकि अब ज़ाहिर लोग तो चीखेंगे ना, महंगाई तो पहले ही बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो अगला आने वाली नस्ल है वो डेट से और ज़्यादा इंडेप्टेड हो जाएगी। और इसका हल मैं ये समझती हूँ, डॉक्टर साहब ने जैसे कहा कि लोगों को एजुकेट करने की ज़रूरत है कि इफ़ आई एम अ टीचर आई शुड पे ऑल माई ड्यूटी फुली एंड विद जस्टिस, कि मैंने अपने काम सही किया, स्टूडेंट ने अपना काम। अब देखें स्टूडेंट जो है वो आजकल के क्या करते हैं, वो कहते हैं जी हमें जो चैट जीपीटी से मटेरियल मिल जाए, वो इधर से मिल जाए, कॉपी पेस्ट कर दें और थोड़ा बहुत चेंज कर दें तो हमारा जो है ना थीसिस हो जाएगा। जब आप ऐसा सोचेंगे ना तो फिर ये शॉर्ट टर्म पॉलिसीज ही हैं। आखिरी सवाल डॉक्टर साहब आपसे करूँगा, चैट जीपीटी पर मुझे फिर आपके पास आना पड़ा। आईए जो है, ठीक है ना, वो दुनिया उसका कैसा इस्तेमाल कर रही है और हम कैसा इस्तेमाल कर रहे हैं, ये रवैया कैसे तब्दील हो सकता है? फौरी तौर पर तो यकीनन नहीं होगा, लेकिन आप अपने नाजरीन को ये ज़रूर बताएं कि वो मस्बत अंदाज में इस टेक्नोलॉजी से कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं। जी देखें, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो बेसिकली ह्यूमन तो नहीं है, उसके पीछे भी तो इंसानी दिमाग ही काम कर रहा है। तो जैसे चैट जीडीपी की बात करें, जो एप्लीकेशन है उससे जैसे मैडम करेंगे थीसिस, हाँ ठीक है वो शॉर्ट टर्म में थीसिस तो कर लेंगे, लेकिन कल को जब रिसर्च की बात होगी, जब आगे बात होगी तो फिर वो बिल्कुल वो वहीं के वहीं वो स्टक होकर रह जाएंगे। तो मुस्बत देखें इस्तेमाल जो है, आपका टिकटॉक है, आपका यूट्यूबर है, जैसे सोशल मीडिया के लोग जो आपका इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, अब ये डिपेंड आपके ऊपर करता है ना। मेरा मोबाइल है मेरे पास, तो मुझे हार्डली किसी की मिस कॉल आती है, ठीक है, और मेरे जितने दोस्त हैं, मेरा व्हाट्सअप है, मैं सारे का सारा, चूँकि मैं अगर रिसर्चर हूँ तो मैं बरमला ये कह देता हूँ खुल्लम खुल्ला, मुझे वो मैसेज नहीं आना चाहिए कि ये आप 15 बंदों को आगे फॉरवर्ड करेंगे तो आपको कोई नेकी मिलेगी। नेकी जो है मेरा रब का मामला है और वो मुझे पता है। लेकिन जी मैसेज तो वो आना चाहिए ना। अगर आप व्हाट्सएप यूज़ करते हैं, मेरा अपना है कि व्हाट्सएप पर मैं सिर्फ उन दोस्तों का मैसेज देखता हूँ जिनका मुझे पता है कि आज इसने मैसेज किया, कोई वजह होगी। जी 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 बिल्कुल, तो वरना तो पड़े रह जाते हैं। अब ये है कि मैसेजेस आप देखें बाकी कितने, अब ये है कि यही मोबाइल है जो आपका मिनी कंप्यूटर है।
آپ اس کو اس طرح سے استعمال کریں. اب یہ نہیں ہے کہ موبائل پر موویز ڈاؤن لوڈ کریں اپنا بھی ٹائم ضائع کریں موویز دیکھیں یا باقی لوگوں کو میسج فارورڈ کرتے رہیں. آپ ایک اسٹوڈنٹ ہیں, میں ایک ریسرچر ہوں, تو مجھے یہ سوچنا ہے کہ میرا جو 24 گھنٹے کا ٹائم ہے اس کو میں نے 48 آورس کیسے بنا کے استعمال کرنا, کیسے میں نے پازیٹیولی استعمال کرنا ہے. کیونکہ میں آئی ٹی کا یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے اس کی مدد سے اگر میں اس کا مثبت استعمال کرتا ہوں تو میری بھی گروتھ ہوگی. ورنہ نیگیٹیوٹی تو آپ کو پتہ عام ہے, اور سوشل میڈیا تو اس میں ماسٹر نیگیٹیوٹی پھیلانے کے اندر. دیکھیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے وہ آپ کو چیزیں تو دے دیتی ہے, لیکن اچھے اور برے کا فیصلہ الٹیمیٹلی انسان کا دماغ ہی کرتا ہے. بہت اچھی بات کی آپ نے, اچھے اور برے فیصلہ انسان کو خود کرنا ہوتا ہے. سو ناظرین اکرام, ہم نے بہت اچھی گفتگو سنی ڈاکٹر محمد شہباز صاحب سے, ڈاکٹر عذرا صاحبہ سے, اور اس میں یقیناً ایسی بہت سی باتیں ہیں جو اگر ہم بحیثیت قوم ان پر توجہ دیں تو ہم بہت سے مسائل سے نجات حاصل کر سکتے ہیں. مکالمہ رضی کے ساتھ آپ نے دیکھا. اپنے میزبان رضی الدین رضی کو اجازت دیجیے. نئے مہمانوں کے ساتھ, نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.